बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस वक्त सेंटर ऑफ अटेंशन जो है वो अटक जेल है। अब होना तो ये चाहिए था कि जेल ताकत का मरकज नहीं हुआ करती, बल्कि ये पहला मौका है कि कोई शख्स जेल के अंदर है और खबरों के अंदर अटक जेल है, और कोई बंदा जेल की दीवारों के पीछे है लेकिन जो दीवारों के बाहर है वो अंदर वाले से डर रहे हैं। अब उसकी वजूहात क्या है? पूरा सिस्टम दौड़ रहा है। अब खबर क्या है? अब अंदाजा कीजिए कि अटक का सेशन जज जो है, अगर वो अटक जेल के अंदर बेलफ का किरदार अदा करे और वहां पे जिसको बंद किया गया है उसको कहा जाए आप इसको बाजियाब करवा के लाएं, तो फिर आप इसके ऊपर क्या कहेंगे? आपको बहुत बड़ी खबर है। और चूंकि अटक जेल के अंदर इस वक्त दो शख्सियात हैं। एक इमरान खान है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन भी हैं और साबिक वजीर आजम भी हैं। उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और खिलाड़ी हैं जो तहरीक इंसाफ के सदर भी हैं, और इस पूरी मुश्किल सूरत हाल के अंदर डटे हुए। उनका नाम चौधरी परवेज इलाही है। चौधरी परवेज इलाही के मामले के अंदर आप जानते हैं कि आज ही ये मामला जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के सामने आया, जहां पे उन्होंने इस्लामाबाद के जो आईजी पुलिस हैं उनको तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया। और इसके अलावा आज जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब के सामने उनका केस लगा हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फिलहाल उनको उस केस के अंदर नोटिस फ्रीकैन को जारी किया है, चूंकि उसके अंदर उन्होंने जो 3 एमपीओ की गिरफ्तारी है उसको चैलेंज किया था। अब हुआ क्या है? अब तहरीरी फैसला जारी किया गया है जस्टिस अमजद रफीक साहब की तरफ से। चूंकि मामला यह है कि तौहीन अदालत हुई है। अदालत ने कहा था कि चौधरी परवेज इलाही को किसी केस के अंदर गिरफ्तार नहीं किया जाएगा और उनको घर पहुंचाया जाएगा, लेकिन उसके बावजूद उनकी गिरफ्तारी हुई है। अब ये जो गिरफ्तारी वाला मामला जाहिर है किसी जगह इस ऊंट ने किसी करवट बैठना तो है। अब जो तहरीरी फैसला आया है तो जस्टिस अमजद रफीक साहब ने कुछ पुराने हवालों का, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का हवाला दिया है, और साथ ही उन्होंने जो अटक के सेशन जज है उनको हुक्म दिया है कि आप जाएं, बेलफ का किरदार अदा करें, और बेलफ का किरदार अदा करने के अलावा अटक जेल से चौधरी परवेज इलाही को निकाल के बाहर लाया जाए। इसमें 2 चीजें हैं। जस्टिस अमजद रफीक साहब ने अपने फैसले के अंदर कहा है कि न सिर्फ तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी, बल्कि ये जो लोग हैं जिन्होंने ये सारी गेम की है उनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई जो है वो भी की जाएगी। जिसका मतलब ये है कि अभी ये चीज खत्म नहीं होगी, बल्कि ये मामला जिनका ख्याल था कि शायद जस्टिस अमजद रफीक जो है वो पीछे हट जाएंगे, मेरे ख्याल से जिस तरह कहा जाता है कि तारीख में एक बार ऐसा भी हुआ कि जज साहब थे तो उनके फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ था। तो जब उनको ये लगा कि उनके फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं होगा तो ये बेसिकली काजी का या जो जज का मनसब होता है उसकी तौहीन थी। तो जज साहब ने क्या किया था? जज साहब उस जिसने फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं किया था उसको सजा नहीं दे सकते थे या नहीं दे पाए थे, तो उन्होंने क्या किया था? उन्होंने खुद को सजा देते हुए खुद को माजूल कर लिया था। फिलहाल पाकिस्तान के लोगों को इंसाफ देना बहुत दूर की बात है। पाकिस्तान की अदालतों को खुद को इंसाफ देना है, जजेस को इंसाफ देना है, अपने मनसब का वकार बुलंद करना है, ताकि ये पता चल सके कि जनाब ये जजेस जो होते हैं इनके पास कोई इख्तियार भी होता है, ये फैसलों के ऊपर अमल दरामद भी कर सकते हैं। ये कोई बकरी चोरी वाले, किसी साइकिल चोरी वाले, किसी 200-300-400 का या 2 किलो आटा चोरी करने वाले जो है सिर्फ उनको हथकड़ियां पहनाने के लिए नहीं है, बल्कि जो ताकतवर लोग हैं ये उनके लिए भी है। तो इस हवाले से बड़ा जरूरी है। अब जस्टिस अमजद रफीक का जो फैसला है वो तायुन करेगा कि लाहौर हाई कोर्ट जो है क्या आइंदा इसी तरह से फैसले करती रहेगी, उन फैसलों को ताकत के जोर के ऊपर जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंका जाएगा। मैंने आपको खबर दी थी कि चौधरी परवेज इलाही को अटक जेल से निकाल के इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल लाया गया क्योंकि उनकी तबीयत जो है वो खराब हुई। अब जरा अगली बात सुन लीजिए। अगली बात यह है, उनकी तबीयत खराब होने के बाद उनको पिम्स अस्पताल से निकाला गया। मीडिया के ऊपर खबरें ये चलवाई गई हैं कि उनको अटक जेल वापस मुंतकिल कर दिया गया है, लेकिन उनके जो साहबजादे चौधरी मोनिस इलाही हैं वो इससे कोई अलग बात कर रहे हैं। उनके मुताबिक उनके जो वालिद मोहतरम हैं उन्होंने आज ट्वीट किया 4:25 पर, लिखा, Today, my father was taken to PIMS hospital in Islamabad from Atak jail. They discharged him at 1 p.m. and he was sent back to Atak jail. The drive is not more than 1 hour. It has been 3.5 hours now and he isn't back. जिसका मतलब ये है कि PIMS से अगर अटक जेल जाएं तो 1 घंटे का सफर है। 3.5 घंटे होने के बावजूद चौधरी परवेज इलाही को वापस अटक जेल नहीं भेजा गया। क्या
اب تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے نا عمران ریاض کی معاملے کی طرح کہ پتہ نہیں ان کو کون لے کے چلا گیا ہے، چونکہ پولیس یا انتظامیہ ان کو پمز اسپتال لے کے آئی ہے۔ ہاں اگر کوئی انتظامیہ سے بھی ان کو اٹھا کے لے گیا ہے، کوئی اغوا کر کے لے گیا ہے، اس کا کچھ نہیں کہا جا سکتا، اور پاکستان میں کچھ بھی ممکن ہے۔ تو کیا ان کو کوئی اپنے ساتھ لے گیا ہے، یا یہ کوئی کسی کو پیغام دیا گیا ہے کہ جائیں، اگر آپ نے جو کرنا ہے کریں، اور ہم اس حوالے سے کچھ آپ کی بات نہیں بننے دیں گے؟ آج چودھری اعتزاز احسن نے اور لطیف کھوسہ نے اس حوالے سے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے۔ انہوں نے آج عمر عطا بندیال صاحب کو تھوڑا سا حوصلہ دیا ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب ڈٹ جائیں، آپ کا صرف 2 اوور کا میچ باقی ہے، اس لیے نیب ترامیم فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق کیسز کے فیصلے کرتے جائیں اور 2 چھکے ماریں آخری اوور کے اندر اور یہ میچ جیت جائیں۔ 10-12 دن جو رہ گئے ہیں، اس لیے آپ بے یقینی چھوڑ کر نہ جائیں، الیکشن 90 دن سے اوپر نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن ظاہر ہے کہ یہ کوئی اتنا آسان معاملہ نہیں ہے کہ آپ اس کو کہیں کہ اس طرح سے یہ چیزیں اپنے اختتام کو پہنچ سکتی ہیں یا یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن دوسری جانب خبریں یہ ہیں کہ وکلا کی جو مہم ہے وہ شروع ہو رہی ہے، جس کو آپ وکلا تحریک کہتے ہیں، اور اس بار اس کا آغاز لاہور سے نہیں ہو رہا۔ چودھری اعتزاز احسن کے بقول اس بار جو وکلا کی تحریک ہے وہ پشاور سے شروع ہوگی، تو یہ بڑا ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے۔ پشاور اور خیبر پختونخوا والوں نے اس پوری تحریک کے اندر جو کردار ادا کیا ہے وہ بہت ہی قابل تعریف ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس بار وکلا کی تحریک، کیونکہ ماضی میں ہم نے جتنی وکلا کی تحریکیں دیکھی ہیں وہ عمومی طور پہ لاہور سے شروع ہوئی ہیں، لیکن اس بار کیا پشاور سے، خیبر پختونخوا سے شروع ہونے والی تحریک جو ہے اس میں لاہور والے شامل تو ہوں گے، لیکن اس کی کتنی کامیابی ہے اور کیا امپیکٹ ڈالتے ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اگلی بات پہ آ جاتے ہیں، اور اگلی بات ہے سپریم کمانڈر سے متعلق۔ آپ جانتے ہیں کہ آج نہ الیکشن کمیشن نے کوئی شیڈیول دیا ہے، صدر نے بھی کوئی شیڈیول نہیں دیا، کیونکہ خبریں یہی ہیں کہ جناب ان کو کہا گیا ہے، وہ جو DGIS آرمی چیف کی ملاقات ہوئی تھی، کہ آپ جلد بازی نہ کریں، آپ معاملے کو مزید پیچیدہ نہ کریں، آپ الیکشن کی تاریخ نہ دیں۔ آج ایک اور امپورٹنٹ ملاقات ہوئی ہے اور صدر صاحب تو فائل منگوا کے تیار بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اب ان کو روکا جا رہا ہے۔ تو آج کیا کیا گیا؟ آج صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے نگران وفاقی وزیر قانون احمد عرفان اسلم کی ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے دوران صدر نے آئین کی بالادستی برقرار رکھنے پر زور دیتے ہوئے نگران وزیر قانون کو ہدایت کی کہ فیصلے آئین کی روح کے مطابق ہونے چاہیے۔ ملاقات میں ملک میں عام انتخابات کے انعقاد سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا، اور اس کے علاوہ صدر مملکت نے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے کل کے بیان کو سراہا اور نگران حکومت کے اس معاملے کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی پاسداری کرنے کے حوالے سے بھی کہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ پاسداری ہوتی بھی ہے یا صرف جو باتیں ہیں وہی کی جاتی ہیں، تو یہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر جو ہے وہ ایوان صدر والا بھی ہے۔ دوسری جانب ذرا اندازہ لگائیے کہ جو نگران وزیر اعظم صاحب ہیں، انہوں نے آج اپنی نگران وزیر خزانہ کے ساتھ شمشاد اختر کے ساتھ ملاقات کی ہے اور ان کو کہا ہے کہ جناب آپ ملکی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے مؤثر حکمت عملی جو ہے وہ تشکیل دیں۔ اب معلوم نہیں ہے کہ وہ مؤثر حکمت عملی کیا تشکیل دینی ہے، آپ کو تو لایا ہی اس لیے گیا ہے کہ آپ معیشت کو ٹھیک کریں گے، اور آپ شاید وہ کون سی معیشت کو ٹھیک کریں گے؟ اندازہ کریں کہ آج انٹر بینک کے اندر جو ہے ڈالر 17 پیسے مہنگا ہوا ہے، 305 روپے اور 64 پیسے کے اوپر بند ہوا ہے۔ اسی طرح سے اوپن مارکیٹ کے اندر بھی ڈالر مہنگا ہوا ہے۔ جب ڈالر ہر جگہ کے اوپر مہنگا ہو رہا ہے تو پھر وہ کون سی معیشت ہے جس کو آپ ٹھیک کرنے کے لیے؟ ہاں ایک ضرور ہے، پہلے پی ڈی ایم نے اپنے کیسز معاف کروائے، اب جو ڈاکٹر عاصم حسین کے خلاف 17 ارب روپے کا کیس تھا، سندھ ہائی کورٹ نے ڈاکٹر عاصم کی جو نیب کے خلاف درخواست ہے اس درخواست کو منظور کر لیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹر عاصم جو ہے ان کو اب اس میں سے چھٹکارا مل گیا ہے۔ بے شک آپ کہتے رہیں کہ پیپلز پارٹی کے خلاف اب ایکشن شروع ہونے جا رہا ہے اور چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں بات ہے، لیکن آپ کتنی آسانی سے کل تک یہی جو ڈاکٹر عاصم ہیں ان کے اوپر سرخ دائرے تھے، آج وہی ڈاکٹر عاصم کلین چٹ لے کے جا رہے ہیں۔ یہ پاکستان کا نظام ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔